सबसे पहली चीज जिसका तज़किरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर, मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा व लनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। जो शख्स नेक अमल करे, मर्द हो या औरत, लेकिन बाईमान हो, तो हम उसे निहायत बेहतरीन जिंदगी अता फरमाएंगे और उसके नेक अमाल का बदला भी हम जरूर देंगे। शर्त अल्लाह ने जो रखी वो है अमल साले, नेक अमल, मर्द हो या औरत, लेकिन बाईमान हो, उसका बदला अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन जरूर देगा। ये पहली किस्म है जिससे आप सादतमंद बन सकते हैं। अल्लामा इब्न क़य्यिम अपने उस्ताद शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के बारे कहा करते थे कि शेखुल इस्लाम को जेल में डाल दिया गया, लेकिन जेल के अंदर बड़ी मसाइब व आलाम की जिंदगी गुजार रहे थे। लेकिन क्या चीज थी? सिर्फ तकवा और परहेजगारी, नेक अमल साले थी, जिसके वजह से उनके चेहरे टिमटिमाते थे रोशन चांद की तरह। इसी तरह शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया कहा करते थे कि इसी दुनिया के अंदर जन्नत है, जो शख्स इस दुनिया के अंदर जन्नत में दाखिल नहीं हो सका, आखिरत के जन्नत में क्या दाखिल हो सकेगा। क्यों कहा करते थे? इसलिए कि जो सच्चे मोमिन होते हैं, जो सच्चे मुसलमान होते हैं, पक्के इंसान होते हैं, अल्लाह के करीबी होते हैं, इस दुनिया के अंदर उसको सजा दी जाती है, उनको हर किस्म की अला बला मुसीबत में डाला जाता है। अगर इसको झेल लेता है कोई इंसान तो फिर समझिए कि अल्लाह ने उसको इसी दुनिया के अंदर जन्नत में डाल। आगे शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ये भी बात कहा करते थे कि अगर वो जान जाएं हम मुसलमानों की क्या हालत है, हम इतने आराम और सुकून से कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कैसे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, तो यकीनन अगर वो हमारे हाल को जान जाएं, हमारे इस ज़िंदगी बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के तरीके को जान जाएं, तो यकीनन हम उलमाए किराम के, हम मुसलमानों के घर को नेस्तो नाबूद कर दें, हम मुसलमानों को मार पीट कर बुरा हाल कर देंगे अगर इन कुफारों को, इन जालिम बादशाहों को ये मालूम हो जाए कि ये कितने आराम और सुकून से रहते हैं। दूसरा सबब क़ज़ाए क़द्र पर ईमान रखना। सादतमंद के लिए दूसरा सबब क़ज़ाए क़द्र पर ईमान रखना। जब तक एक इंसान क़ज़ाए क़द्र पर ईमान रखता है, उस वक्त तक अपने अंदर सुरूर महसूस करता है और बिला तकल्लुफ हर चीज को अल्लाह रब्बुल आलमीन के तरफ धकेल देता है। ये दूसरा सबब। इसी तरीके से तीसरा सबब जो है बहुत अहम है, वो है अल्लाह रब्बुल आलमीन का कसरत से जिक्र करना, ज्यादा से ज्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करना। किस तरीके से याद किया जाए? नमाज के ज़रिए से याद किया जाए, दुआओं के ज़रिए से याद किया जाए, चलते फिरते सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद करते रहें। इस तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन को चलते फिरते हर वक्त याद करना चाहिए। यह है तीसरा सबब। चौथा सबब, अल्लाह ने जो रिस्क दिया है उसी पर क़नाअत करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितना रिस्क दिया है उसी पर क़नाअत करना, सब्र से काम लेना। अगर मुसीबत पहुंच जाए तो उस पर वावेला नहीं करना, चीख चिल्लाहट की आवाज ना निकालना। यह है रिस्क पर क़नाअत करना। अल्लाह ने जो रिस्क दिया है उसी पर क़नाअत करना। और पांचवा सबब, हर मोमिन बंदा को ये यकीनी तौर पर जान लेना चाहिए कि इस दुनिया के अंदर हकीकी सआदतमंदी नहीं है। अगर हकीकी सआदतमंदी है तो सिर्फ आखिरत के अंदर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, अयहसबु अल्ला यक़दिर अलैहि अहद, कि यकीनन हमने इंसान को मशक्क़त में पैदा किया है, यकीनन इंसान को मशक्क़त में पैदा किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है कि हम तुमको ज़रूर आजमाएंगे।
کبھی جان کی کمی سے، کبھی پھلوں کی کمی سے، اور نہ جانے کس کس طریقے سے ہم مسلمانوں کو آزماتے ہیں، جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ اللہ فرماتا ہے ہم تم کو ضرور آزمائیں گے، خوف سے، بھوک سے، مال و جان کی کمی سے اور پھلوں کی کمی سے، پس ایسے صبر گزاروں کو بشارت سنا دیجئے جن کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ بلا شبہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے لیے ہیں اور ہم اسی کی جانب لوٹ کر جانے والے ہیں۔ اللہ رب العالمین انسان کو ضرور آزمائے گا۔ انسان اللہ رب العالمین کو آزماتا ہے، اللہ رب العالمین انسان کو آزماتا ہے اور دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا کون بندہ سب سے زیادہ قریبی بنتا ہے۔ اور یہ بھی جان لیجئے جو بندہ اللہ رب العالمین کا جتنا قریبی بندہ ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کی آزمائش اتنی ہی سخت ہوتی ہے۔ دیکھیے انبیاء کرام علیہ السلام کو کس کس طریقے سے اللہ نے آزمایا لیکن کامیاب ہو گئے۔ ہمیں بھی انبیاء کرام علیہ السلام کے طریقے کو پکڑ کر زندگی گزارنی چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام ہوں، ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں، یا پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوں، کیسی کیسی مصیبتوں کو، کیسی کیسی تکلیفوں کو انہوں نے نہیں جھیلا۔ کیا تھا؟ اللہ رب العالمین نے جو مقدر کر دیا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ ایک حدیث جس کو سن لیجیے، بہت اہم حدیث ہے۔ امام احمد اپنے مسند کے اندر ایک حدیث نقل کرتے ہیں جس کے راوی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب سوال کرو تو اللہ سے سوال کرو، جب مدد طلب کرو تو اللہ سے مدد طلب کرو۔ قلم خشک ہو گئے، قلم خشک ہو گئے، اگر تمام کی تمام مخلوقات تمہیں مل کر کچھ نفع پہنچانا چاہے تو اتنا ہی پہنچا سکتے جتنا اللہ رب العالمین نے تیرے مقدر میں لکھ چکا ہے۔ آگے فرمایا کہ اگر تمام کی تمام جماعت، پوری دنیا کے جتنے لوگ ہیں، اگر تمہیں کچھ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تو اتنا ہی نقصان پہنچا سکتے ہیں جتنا اللہ رب العالمین نے مقدر کر چکا ہے، نہ اس سے زیادہ ہو سکتا ہے نہ اس سے پیچھے ہو سکتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، عمل صالح کو پکڑیے۔ اللہ رب العالمین پر ایمان لانے کے بعد اہم چیز جو ہے وہ ہے عمل صالح۔ عمل صالح کا طریقہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا کہ اللہ کو کس طریقے سے یاد کرے تاکہ آپ کا عمل قابل قبول ہو۔ اللہ نے جس طریقے سے جہاں پر آپ کو اگر مال دیا ہے تو مال کے ذریعے اللہ کو خوش کر سکتے ہیں، اگر اللہ نے آپ کو ذہن و بدھی دی ہے تو اس کے ذریعے اللہ رب العالمین کو یاد کر کے ہر وقت اللہ رب العالمین کے ذکر میں رہ کر کے اللہ رب العالمین کو یاد کیا جا سکتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، یہ شعبان کا مہینہ ہے، چند دن شعبان کے ہیں، اس کے بعد ابھی رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، اس لیے ہم ابھی سے تیار ہو جائیں۔